अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। आमीन या रब्बल आलमीन। हम दुरूसुल लुग़तिल अरबिया का 27वां सबक पढ़ रहे हैं, 28वां सबक पढ़ रहे हैं। इसका ग्रामर का हिस्सा हमने कल कर लिया था, तो आज इंशाल्लाह जो है हम इसका जो बुक का लेसन है उसको पढ़ेंगे। तो हमने जो है मफूल मुतलक के बारे में पढ़ा था, और जो है मस्तर का जो नायब होता है उसके बारे में पढ़ा था। मफूल मुतलक की हमने चार किस्में पढ़ी थी, और नायबुल फाइल जो होता है उसकी तकरीबन आठ थी मेरे ख्याल में। ठीक है, उसकी आठ किस्में हमने पढ़ी थी। तो वो सारी जो है इंशाल्लाह इस वक्त में दोबारा रिपीट होगी। मफूल मुतलक क्या होता है कि जब जुमले में इस्तेमाल शुदा फेल का मस्तर आता है, जो फेल होता है उसी का ही मस्तर जो होता है वो आता है, और वो जुमले में जो है मंसूब होता है और मफूल मुतलक कहलाता है। और ये जो है ये मानी देता है, यानी कि उसमें जो है ताकीद के मानी देता है, तादाद के मानी देता है, अमल की नौयत बताता है। ठीक है, और चौथा अपने फेल की नियाबत के लिए, जबकि इसका फेल जो है वो हज़फ होता है। तो यहाँ पे जो है कुदूमन मुबारकन या उस्ताजु मता कदिमता मिनस सफारी। मतलब ये है कि कुदूमन, इसका जो फेल है वो हज़फ है, इसका फेल हज़फ है। और इसका फेल क्या है? वो फेल माजी में ये कदीमता होता है। असल में ये ऐसे है, कदीमता कुदूमन मुबारकन या उस्ताज, या उस्ताज आपका आना मुबारक हो, आपका आना मुबारक हो। तो ये इसका जो फेल होता है वो यहाँ पे महजूफ है, और कुदूमन यहाँ पे मफूल मुतलक बन रहा है। मता कदीम तमीन सफरी, आप सफर से कब आए? तो उस्ताद कहता है बरकल्लाहु फीका कदीमतुल बारिहता, अल्लाह आपको बरकत दे। कदीमतुल बारिहता, मैं कल शाम को, कल रात को आया। या हमजा, तो है हमजा अगली किल बाबा इगलाक कर। तो जब उसी फेल का मस्तर जब आता है तो वो जो है उसमें ताकीद का मानी भी जो है वो पाया जाता है। या हमजा, तो ए हमजा अगलिक फेल अमर है, और अगलिक का जो मस्तर आ रहा है इगला का ना आ रहा है। अगलिक कल, अगलिकिल बाबा इगलाकन, दरवाजे को अच्छी तरह बंद करो। ठीक है, तो ये हमने कल जो मिसाल पढ़ी थी ना कि दरबानी बिलालुन दरबन, बिलाल ने मुझे अच्छी तरह पीटा। हमने कल एक मिसाल पढ़ी थी, दरबानी बिलालुन दरबन, बिलाल ने मुझे अच्छी तरह पीटा। तो ये जो है उसी ताकीद के मानी में जो है वो आ रहा है। यानी कि दरवाजे को अच्छी तरह बंद करो, अगली का बंद करो, इगलाकन अच्छी तरह बंद करो। या हमजा, तो अगली किल बाबा इगलाकन, ए हमजा दरवाजे को अच्छी तरह बंद करो। व खफिफ सुरअतल
मिरवाहती, और पंखे की रफ्तार आहिस्ता करो। और पंखे की रफ्तार आहिस्ता करो। खफिफ मतलब आहिस्ता करो। सुरअत रफ्तार। अलमिरावाती पंखा, पंखे और पंखे की रफ्तार आहिस्ता करो। अतकफी हाजिही सुरअतु, क्या ये रफ्तार काफी है? क्या ये रफ्तार काफी है? तकफी काफी है। हाजिहिल सुरअतु ये रफ्तार या ये स्पीड, क्या ये स्पीड काफी है? तो उस्ताद कहता है ला नहीं। लकद खफफ्तहा कुल्ल तखफीफी। ठीक है, आपने तो इसको बिल्कुल ही आहिस्ता कर दिया। तखफीफी आहिस्ता, ये मसदर है। कुल्ला मुदाफ बन के आता है। ठीक है, अब इसको हम कोई कलर इसका और दे लेते हैं ताकि उसके साथ मैच ना करे। ठीक है, तो अब तक ये तो नजर नहीं आ रहा इसको। और कौन सा कलर थे, चलो ये दे लेते हैं। ठीक है, तो ये तखफीफी जो है यहाँ पे, ये मस्तर इस्तेमाल हो रहा है। लेकिन इसमें ये मस्तर जो है, ये यहाँ पे हमें मुदाफ इलैह बन के आ रहा है। मस्तर यहाँ पे मुदाफ इलैह बन के आ रहा है। जबकि जो मफूल होता है वो क्या होता है? मंसूब होता है। मफूल जो होता है वो मंसूब होता है। तो फिर ये जो कुल्ला है, ये इस मस्दर के जो है नायब बन के आ जाता है, और ये कुल्ला जो होता है ये फिर मफूल के जो है बन जाता है। तो यहाँ पे कुल्ला जो है ये इस मस्दर का नायब बन के, तो ये मफूल बन जाता है। तो ये मफूल मुतलक ये बन जाता है। क्योंकि तखफीफी ये तो जो है मफूल बन नहीं सकता। ये तो खुद मुदाफ इलैह है और ये मजरूर है। तो उसका जो है फिर जो नायब होता है, फिर उसी को ही हम जो है वो मस्तर जो है वो उसको जो है मफूल मुतलक जो है वो कंसीडर कर लेते हैं। अरदतु अन तु खफ्फफा बादल तखफीफ। अच्छा जी, मैं चाहता था। अरदतु मैं चाहता था। अन तु खफ्फफा बाद तखफीफी, इसको थोड़ा आहिस्ता करना। ठीक है, मैं चाहता था कि आप इसको थोड़ा सा आहिस्ता करो। तो खफ्फफा आप। ठीक है, मैं चाहता था कि आप इसको थोड़ा आहिस्ता करो। तो ये बादा जो है तखफीफी, ये मस्दर है और ये मुदाफ इलैह बन के आ रहा है। तो ये तो मफूल बन नहीं सकता। तो फिर इसका जो नायब होगा बादा, यही मफूल मुतलक जो है, इसका नायब मस्दर का नायब जो होता है ये मफूल मुतलक बन जाता है जी। जी नूर मोहम्मद साहब, अब बात समझ आई? जी सर। क्योंकि इसके बाद जो बिल्कुल समझ आ रही है सर। हाँ, उसकी वजह यह है कि इस इनके बाद जो मस्दर आ रहा है वो तो मजरूर है। ठीक है ना, वो तो मुदाफ ले होने की वजह से मजरूर है, वो तो जो है मफूल बन नहीं सकता। तो उसका कायम मकाम जो होता है, फिर हम उसको ही जो है मफूल जो है वो गिन लेते हैं। और ये उसके कायम मकाम होके या उसका नायब होके, तो ये मस्दर जो है वो मफूल मुतलक बन जाता है। अच्छा जी, जिदहा ज्यादतन तफीफतन। ठीक है, तफीफतन का मतलब होता है मामूली या थोड़ा सा।
ٹھیک ہے، اس کو تھوڑا سا تیز کرو، اس کو تھوڑا سا زیادہ کرو، ٹھیک ہے؟ تو مطلب یہ ہے کہ پنکھے کو تھوڑا اس کی رفتار کو تیز کرو یا زیادہ کرو۔ زد ہا فعل ہے، اسی کا مصدر آ رہا ہے، زیادہ تن، تفیفتن، یہ زیادتن جو ہے فعل کا ہی مصدر آ رہا ہے، تو یہ مفعول بذات خود یہ مفعول مطلق بن گیا۔ لقد قرأت الدرس الجدید قراءتین یوم الاربع، بدھ کے دن، بدھ کے دن میں نے نیا سبق 2 دفعہ پڑھایا تھا۔ لقد قرأت درس الجدید، میں نے، یہ بے شک جو ہے میں نے نیا سبق پڑھایا تھا، قراءتین 2 مرتبہ۔ تو یہ جو ہے، یہ مصدر جو ہے مفعول مطلق جو ہے اس کے معنی میں آ رہا ہے، اور یہ کس کے لیے استعمال ہو رہا ہے؟ یہ تعداد جو ہے اس کے لیے استعمال ہو رہا ہے، اس میں جو ہے تعداد کے اظہار کے لیے استعمال ہو رہا ہے کہ میں نے 2 دفعہ پڑھایا تھا۔ تو یہ قرأ فعل کا ہی مصدر ہے، قرأ فعل ہے اور اسی کا ہی یہ مصدر ہے، قراءتین نہیں 2 دفعہ پڑھایا تھا۔ تو یہ بھی یہ جو ہوتا ہے یہ بھی مفعول مطلق ہوتا ہے، اور یہ جو ہے اس میں جو کام ہو رہا ہوتا ہے اس کی تعداد کے بارے میں بتاتا ہے کہ 1 دفعہ ہوا، 2 دفعہ ہوا، 4 دفعہ ہوا، کیسے کیسے ہوا، تو تعداد کے اظہار کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ میں نے نیا سبق، بدھ کے دن میں نے نیا سبق 2 دفعہ پڑھایا تھا۔ اہتمام تو فی القراءات الاولى بالاحراب، پہلی یعنی کہ پڑھائی میں، فی القراءات پہلی پڑھائی کہہ لیں آپ اس کو، یا پہلی بار پڑھانے میں، پہلی بار پڑھانے میں میں نے جو ہے اعراب کا، اہتمام کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اہتمام کیا، ٹھیک ہے؟ پہلی بار پڑھانے میں میں نے اعراب کا اہتمام کیا، مطلب یہ کہ آپ کو اعراب جو ہے وہ پڑھائے، اس کے متعلق جو آپ کو بتایا ہے۔ الاولا پہلی مرتبہ، پہلی پڑھائی میں میں نے اعراب کا اہتمام کیا۔ وفی اسناء القراءۃ الثانیہ، ٹھیک ہے؟ اور دوسری پڑھائی میں شرحت لکم المفردات الجدیدۃ شرحا، تو میں نے جو ہے دوسری پڑھائی میں تم آپ کے لیے نئے الفاظ کی جو ہے کچھ جو ہے وہ شرح کی، واجیزن، اس کا مطلب ہوتا ہے تھوڑی سی وضاحت کی، مختصر وضاحت کی، اس کا مطلب ہوتا ہے مختصر۔ اور دوسری پڑھائی میں میں نے آپ کے لیے نئے الفاظ کی مختصر وضاحت کی۔ یہ شرح فعل ہے، اور اسی کا جو مصدر ہے شرحن جو ہے وہ استعمال ہو رہا ہے، یہ جو ہے وہ مطلق ہو گیا۔ وقبل ان اشرح لکم الدرس شرحن، اور اس سے پہلے کہ میں آپ کے لیے سبق کی جو ہے وہ تشریح کروں، مفصلا، تفصیلا جو ہے وہ اس کی تشریح کروں، اس سے پہلے کہ میں سبق کی آپ کے لیے جو ہے تفصیل جو ہے اس کی بیان کروں یا اس کی تفصیل سے جو ہے وہ تشریح کروں، اريد ان اسمع، میں سننا چاہتا ہوں، منکم الآیات الواردات فی ھذا الدرس، تم سے آیات جو اس سبق میں آئی ہیں، اس سے پہلے کہ میں سبق کی جو ہے تفصیل سے وضاحت کروں، میں آپ سے سبق میں آنے والی آیات کو سننا چاہتا ہوں۔ تو اس میں بھی وہی ہے، اشرح فعل ہے اور اسی کے جو ہے مصدر ہے شرحن، یہ مفعول مطلق بن رہا ہے، شرحن مفصلا یہ پھر نعت منعوت بن جاتے ہیں۔ اب یہ آیات آ گئی ہیں جو کہ سبق میں ہیں،
تو حامد جو ہے وہ آیات کو پڑھتا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وکلم اللہ موسیٰ تکلیما. اور اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے بات کی یا کلام کیا. تو اس میں کلامہ فعل ہے، اور اسی فعل کا مصدر جو ہے آ رہا ہے تکلیما. تو یہ مفعول مطلق ہو جائے گا. وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ ترتیلا. ٹھیک ہے، تو یہ رتل جو ہے یہ فعل ہے، اور اسی کا جو مصدر آ رہا ہے ترتیلا، تو اس لیے یہ اس کا مفعول مطلق ہو گیا. ترتیلا جو ہے یہ اس کا مفعول مطلق ہو گیا. اچھا جی. اور قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھو. ٹھیک ہے. وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ ترتیلا، اور قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھو. تیسری جو ہے تھا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیما. سلموا فعل ہے، اسی فعل کا مصدر آ رہا ہے تسلیما. تو یہ مصدر یہ مفعول مطلق بن گیا اس کا. چلیے. بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں. اے ایمان والو، تم بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود سلام بھیجا کرو. جو تسلیمن جو ہے یہ مطلق ہو جائے گا، مفعول مطلق ہو گیا. فل ینظر فل ینظر الانسان الی طعامہ. انسان جو ہے اپنے بس انسان اپنا کھانا دیکھے، جو وہ کھاتا ہے اس کو دیکھے. انا سببنا الماء سبا. ٹھیک ہے، کہ ہم نے پانی نکالا. ہم نے پانی نکالا. تو یہ سبب یہ فعل ہے، اور سبن اس کا مصدر ہے. تو یہ اس کا مفعول مطلق ہو جائے گا. ثم شققنا الارض شقا. ٹھیک ہے، تو شقق جو ہے یہ فعل ہے، اور اس کا جو مصدر ہے شقا، یہ بھی اس کا مفعول مطلق ہو جائے گا. انا سببنا الماء سبا، کہ ہم نے پانی نکالا پھر زمین کو چیرا. ثم شققنا الارض شقا، پھر ہم نے زمین کو چیرا. تو یہاں سبن اور شکن جو ہے یہ مفعول مطلق ہے. چلیے. اور یہ یعنی کہ تاکید کے لیے استعمال ہو رہے ہیں. جو فعل کا اس کا ہوتا ہے، فعل کا جو مصدر ہوتا ہے وہ تاکید کے لیے استعمال ہوتا ہے. الحارث حارث. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا. ٹھیک ہے، وقولوا تو یہ فعل ہے. ٹھیک ہے، اور قولا جو ہے یہ اس کا جو ہے یہ مصدر بن جاتا ہے. اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اللہ سے ڈرو. وقولوا قولا سدیدا، اور سیدھی بات کرو. وقولوا قولا سدیدا، اور سیدھی بات کرو. یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم. وہ جو ہے تمہارے اعمال جو ہے درست کر دے گا. وہ تمہارے اعمال تمہارے لیے درست کر دے گا. ویغفر لکم ذنوبکم، اور تمہارے گناہ جو ہے تمہارے لیے بخش دے گا، معاف کر دے گا. وَمَن یُطِعِ
अल्लाह व रसूलहु फकद फाज़ फौजन अजीमन। अच्छा जी। युति इल्ला है, ठीक है, हमें युति इल्लाहु व रसूलहु फकद फौजन अजीमन। तो इसमें फाजा है, ये फाजा है, ठीक है। मैं मेरे ख्याल में गलत पढ़ गया हूँ। फकद फाजा फौजन अजीमन, फाजा फेल है, तो उसी का मस्तर फौजन जो आ रहा है, तो ये जो है ताकीद के लिए इस्तेमाल हो रहा है। जिसने वमन युति इल्लाहु व रसूलहु, और जिसने अल्लाह और उसके रसूल की अताअत की, ठीक है, फकद फाजा फौजन अजीमन, बस वो बड़ी कामयाबी पर फायज हो गया, बस वो बड़ी कामयाबी पर फायज हो गया। अब हामिद जो है अगली आयत पढ़ता है, अज़ानियतु वज़ानी फजलिदु कुल्ला वाहिदिन मिनहुमा मिअता जल्दातिन। ठीक है, जानी मर्द और जानी औरत को, ठीक है, तो फेल यहाँ पे क्या आ रहा है? अजलिदु। ये यहाँ इसका फेल हो जाएगा। इसके रूट जो वर्ड है वो आप देख लीजिएगा। जानी औरत और जानी मर्द, इन में से हर एक को 100 100 कोड़े मारो। कुल्ला वाहिदिन मिन हुमा, इन दोनों में से हर एक को, ठीक है, मारो। मियता जल्दातिन, 100 100 कोड़े। तो ये तादाद को जाहिर कर रहा है। ये मियता ये किसके लिए आ रहा है? ये तादाद के लिए आ रहा है, ये तादाद को बयान करता है। तो ये मियता जो है, ये यहाँ पे उसका नाइबुल फाइल हो जाएगा और नाइबुल मस्दर हो जाएगा, क्योंकि जल्दातिन जो है ये मस्दर है, और ये खुद ये मजरूर है, क्योंकि ये मुदाफ इलैह बन के आ रहा है। तो मुदाफ इलैह मजरूर होता है, तो ये तो मफूल मुतलक बन नहीं सकता खुद। तो फिर इसका जो नायब होता है, इसका जो डिप्टी होता है वो मियता है। तो ये मियता जो है, ये उस मस्दर का नायब है। तो फिर ये नायब ही जो है उसकी जिम्मेदारी अंजाम देता है। तो ये नायब उसका मियता जो है, ये मफूल बन जाएगा, उसका मफूल मुतलक बन जाएगा। उसामा तो वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला। अच्छा जी। इसमें देखें, ये फेल है और उसका आगे मस्तर बन के आ रहा है, तो ये भी ताकीद के लिए इस्तेमाल होता है। और ये आगे ये मजीद के हैं, ये माजी मजीद के हैं। और इनका ये होता है कि इनके जो फेल होता है, उसका जो मस्दर होता है वो उस बाब से नहीं आता। हमने जो कल एक बात पढ़ी थी कि इनका जो फेल होता है, अगर वो दोनों ही मजीद के हों, तो इसके जो मस्दर होता है वो जो फेल होता है उसके बाब से नहीं आता, किसी और बाब से होता है, लेकिन उसके हम मानी होता है। ठीक है, होता उसके हम मानी है। जाहलियत की रवश पर मत चलो। ठीक है, इसका मतलब यह है कि जाहलियत की रवश पर मत चलो। या अहमद, अहमद लब्बैक या उस्ताद। ठीक है, तो आलुब्बा आलुब्बू असल में है, इससे पहले एक फेल है आलुब्बू, जो कि हजफ है, जिसकी वजह से लब्बाइक का जो है ये आ रहा है, लब्बाइक या उस्ताद।
लब्बा या लुब्बू, लब्बुन, लब्बुन ये उसका मस्तर हो जाता है। लब्बानी लब्बैनी, ठीक है। और फिर आगे लब्बैक का ये हो गया। तजलिसू फिल फसली हाजर जुलूसा, क्या तुम क्लास में इस तरह बैठते हो, क्या तुम क्लास में इस तरह बैठते हो या बैठे हो। तो हाजल जुलूसा, हाजा यहाँ पे इसमें इशारा है, और जब इसमें इशारा मस्तर के तरफ होता है तो ये मस्तर का नायब बन जाता है। ये दोनों बन जाते हैं आपस में बदल मुबदल बन जाते हैं। तो हाजा जो है अल जुलूसा का बदल बन गया, हाजा इसमें इशारा है, तो ये मुबद्दल उसके होने की वजह से ये उसका नायब बन जाता है। उसका नायब होने की वजह से ये मफूल मुतलक बन जाता है। ये इस्मुल इशारा के बारे में हमने पढ़ा था। इजलिस जिलसता, तो ये हमने जो है मस्तर की एक किस्म पढ़ी थी, ठीक है। तालिबी इल्मिन, तालिब इल्म की तरह बैठो, तो ये भी जो है वो फेल की नोयत जो है उसके उसके लिए इस्तेमाल होता है। ये हमने आखिर में पढ़ा था। इसका मतलब ये होता है कि तालिब इल्मों की तरह बैठो, जैसे तालिब इल्म बैठते होते हैं क्लास में, उसकी तरह बैठो। इजलिस जिलसता तालिबी इल्मिन, तालिब इल्म की तरह बैठो। तो ये जिलसता जो है इजलिस का मस्दर है, तो ये उसका जो है मफूल मुतलक हो गया। अस्माउ समन, अस्मा उसका फेल है, समन उसका जो है वो मफूल मुतलक हो गया, ठीक है। वताअतन, मैंने सुन लिया और मान लिया, मैंने सुन लिया और मान लिया। समन वताअतन ये दोनों ही मस्तर हो जाते हैं, और ये दोनों ही उसके मफूल मुतलक हो जाते हैं। अल आन उमली अलैकुम कलिमातिन मिन दरसी इमलाअन, ठीक है। अब मैं जो है लिखता हूँ, अब मैं तुम सबको सबक में से अल्फाज लिखवाता हूँ। अल आन उमली अलैकुम कलिमातिन मिन दरसी इमलान, अब मैं सबक में से तुम सबको अल्फाज लिखवाता हूँ। फक्तबू, बस तुम लिखो। तो उसामा क्या कहता है, महलन, तो इमहल है इससे, ठीक है। इससे पहले इमहल जो है ये फेल जो है ये हजफ होता है। महला यमहुलु, ठीक है। तो इमहल महलन, ठीक है, रुकिए, इसका मतलब होता है रुकिए, रुकिए या उस्ताद, ठहरिए, रुकिए। लम्मा नस्ता इद्दू, हम तैयार नहीं है, अभी हम, लम्मा का मतलब होता है अभी हम, लम्मा नस्ता इद्दा, लम्मा नस्ता इद्दा, अभी हम तैयार नहीं हैं। तो ये कुल्लू बादा हाजा, और उसके बाद एक अय्यू होता है, मियता या मियता जो है ये मस्तर के नायब होते हैं, क्योंकि मस्तर जो होता है वो या तो इसका जो है बदल होता है या फिर इनका मुदाफ इलैह होता है। तो मुदाफ इलैह मजरूर होने की वजह से मस्तर खुद तो वो मफूल मुतलक नहीं बन सकता, तो फिर ये उसके नायब होके या डिप्टी होके जो है वो उसके फ्राइज अंजाम देते हैं और ये मफूल मुतलक बन जाते हैं। चलिए, ये हमारा सबक था आज का। इसमें है कोई बात पूछने वाली। चलें फिर, इसको कौन पढ़ेगा। आज हम इसको यही करते हैं, फिर कल इसकी एक्सरसाइज करेंगे। कौन पढ़ेगा इसको।
جی نہیں، کسی نے تو پڑھنا ہے. چلیں شبیر آپ پڑھ دیں. چلیں زینب آپ پڑھ دیں. آپ نے مائک کھول لیا تھا پڑھنے کے لیے، آپ ہی نہیں پڑھ. نہیں، خیر خیر، شبیر پڑھ لے، کوئی بات نہیں، بس کوئی نہیں پڑھ رہا تو تم. جی چلیں شبیر بھی چپ ہے، آپ پڑھ دیں چلیں. میں اصل میں شروع میں نہیں تھی، میں نماز کا ٹائم تو اس وقت ہمارا یہاں، تو یہ شروع کا مجھے پورا نہیں آئے گا، پھر شروع کرتی ہوں. چلیں بسم پڑھے. اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامد حامد، قدوما مبارکن یا استاذ، اے استاذ آپ کا آنا مبارک ہو. متا قدمت من السفر، آپ سفر سے کب لوٹے یا آئے. ایک کی بات ہے، لوٹے یا آئے، ٹھیک ہے. المدرس بارک اللہ فیک، اللہ اللہ بارک اللہ، اللہ آپ کو برکت دے. اللہ آپ کو برکت دے. قدمت البارحۃ، میں کل لوٹا. یا حمزہ تو اغلق الباب اغلاقا، اے حمزہ دروازہ صحیح طرح بند کر لو، نہ دروازہ اچھی طرح بند کر دو. اچھی طرح بند کر لو. وخفف سرعت المروحت، وخفف اور کم کر دو، سرعت رفتار، المروحت پنکھے کا، ٹھیک ہے. پنکھے کو پنکھ- پنکھے کی رفتار آہستہ کر دو. آہستہ کر لو. حمزہ تو اتکفی هذه السرعت، اتکفی کیا کافی ہے، هذه السرعت یہ رفتار، کیا یہ رفتار کافی ہے. المدرس لا نہیں، لقد خففتها کل کل التخفیف، آ، آ، آپ نے آپ نے تو اس آ، کو بالکل ہی، بہت بہت ہی آہستہ کر دیا. بالکل، آپ نے اس کو بالکل ہی آہستہ کر دیا. اردت ان تخففها بعد التخفیف، میں چاہتا تھا کہ اس کو تھوڑا سا، کہ آپ اس کو تھوڑا سا آہستہ کرتے. آپ آپ اس کو تھوڑا سا آہستہ کر دے. زدہا زیادتاً تفیفتاً، زدہا تیز کر دو اس کو، زیادتاً تفیفتاً تھوڑا سا تیز تھوڑا کر سا دو. کر دو. لقد قرأت الدرس الجدید، میں نیا سبق، میں نے نیا سبق پڑھا. قرأتین یوم الاربعاء، دو قرأ بار میں نے پڑھایا نیا تھا. سبق پڑھا، قرأ تو درس پڑھایا تھا. پڑھایا تھا. میں نے جمعرات اربعاء، اور بھائی بدھ کو یہ کہتے ہیں. یوم البدھ، میں نے بدھ کے روز دو بار سبق پڑھایا تھا. ہم، اہتممت فی القراءۃ الاولی بالاعراب، اہتممت میں نے اہتمام سے پڑھایا، فی القراءۃ الاولی پہلی بار، بالاعراب اعراب کے بارے میں. اعراب میں کے نے ساتھ. اعراب کو اعراب کے ساتھ. اعراب کے ساتھ، میں نے یعنی کہ اعراب میں کے نے ساتھ، میں نے پہلی بار اعراب کا اہتمام کیا، یعنی کہ اعراب کے میں ساتھ نے پڑھایا. پہلی جی میں نے پہلی بار اعراب کا اہتمام کیا. وفی اثنان القراءۃ الثانیۃ، اور شرحت لکم اور دوسری بار اور دوسری پڑھائی شرح، میں اور دوسری پڑھائی میں شرح تو میں نے تشریح کی، لکم المفردات الجدیدت، تم آپ کو
नए मुफरद मुफरदात अल्फाज के बारे तो में। तुम्हारे लिए नए अल्फाज की मुख्तसर तशरीह की, शरहन वजीजन मुख्तसर तशरीह की। श- शरहन वजीजन मुख्तसर तशरीह की। और मैंने तुम्हारे लिए नए अल्फाज की मुख्तसर तशरीह की। और मैंने तुम्हारे लिए नए अल्फाज की मुख्तसर तशरीह की। वक़ब्ल अन अशरह लकुमुद्दरस शरहन मुफस्सलन। और इससे पहले मैंने तुम्हारे लिए तशरीह की, तुम्हारे लिए सबक की मुफस्सल यानी तफसील वक़ब से उसकी वक़ब्ल तशरीह अन की अशरह, थी। और इससे पहले कि मैं तशरीह करूं, लकुमुद दरसा तुम्हारे लिए सबक की, शरहन मुफस्सिलन तफसील से, और इससे पहले कि मैं तफसील से तुम्हारे लिए सबक की तशरीह करूं। अच्छा, वक़ब्ला और इससे पहले अन अशरहा ये कि मैं तशरीह करूँ लकुम तुम्हारे लिए अदरसा सबक की शरहन मुफस्सलन अच्छी तरह से, उरीद मैं चाहता हूँ अन ये कि अस्मा मैं सुनूं मिनकुम तुम सबसे अल आयातिल वारिदता फी हाजल दर्स से, इस दर्स में आने वाली आयत। फमा फहा फहा तू हाँ, बस तुम इसको सुनाओ। हाथों के बारे में हमने फहातुहा पढ़ा पस तुमने। तुम इसको हाँ, बस तुम उसको सुनाओ। पस तुम उसको सुनो। हाँ, हामिदुन सुनाओ सुनाओ। हामिद सुनाओ। अच्छा अच्छा सुनाओ। तुम अ, हामिदुन वकल्लम अल्लाह मूसा तकलीमा। और अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम की। तकलीमा ये- यानी ये हाँ, तो ये यानी कि बात तो वही है ना, कलाम। अल्लाह अल्लाह ताला ने मूसा जी अलैहिस्सलाम से जी बात की कलाम की। ताकीद के जी। साथ है, बस इसमें ताकीद है बस। हाँ ताकीद। हमजतु वरत्तिलिल कुरआन तरतीला। और कुरआन को आहिस्ता आहिस्ता तरतील के साथ पढ़ो। अलीयुन इन्नल्लाह व मलाइकतहु। बेशक अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते युसल्लूना वो दुरूद भेजते हैं अलन नबी ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम पर। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए वो लोगो जो ईमान लाए हो, सल्लु दुरूद भेजो अलैहि उस पर, वसल्लिमु और सलाम भेजो उस पर, तस्लीमा सलाम भेजकर। मतलब अ, ये कि तस्लीमन यहाँ पे ताकीद के लिए आया है, ठीक है। ताकि जी। हाँ जी। उसामतु फल यंजुरिल इंसानो पस चाहिए कि इंसान देखे इला तुआमिही तरफ अपने खाने के। अन्ना बेशक हमने स्वबब ना उतारा अलमा पानी को स्वब्बा अच्छी तरह से उतार कर, सुम फिर शक़क़ ना हमने फाड़ दिया अल अर्द जमीन को, शक्का फाड़ कर। यानी कि हमने जमीन को फाड़ दिया, मतलब ये कि ये शक्कन यहाँ पे जो है वो उसमें जो आ रहा है, कह रहे ताकीद के लिए आ रहा है, ठीक है। जी। अल हारिसु या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए वो लोगो जो ईमान लाए हो, इत्तकुल्लाह डरो अल्लाह से, वक़ूलू और कहो कौलन सदीदा ठीक बात। युस्लिह वो संवार देगा लकुम तुम्हारे लिए आमालकुम तुम्हारे आमाल, व यगफिर और बख्श देगा लकुम तुम्हारे लिए जुनूबकुम जुनूबकुम तुम्हारे गुनाह। वमन और जिसने युत्ति अताअत की अल्लाह अल्लाह की, व रसूल और उसके रसूल की, फ़क़द बस यकीनन फ़ाज़ा वो कामयाब हुआ, फ़ौज़न अज़ीमा बड़ी कामयाबी, बड़ी कामयाबी से। और उसने, हाँ, ठीक हो गया। अज़ानिया तो जिना करने वाली औरत, वज़ानी और मर्द, फजरिदू पस उसको मारो, कुल्ल वाहिदिन उसमें से दोनों, मिनहुमा दोनों में से दोनों में से हर एक को, मिअता 100 जल्दतिन कोड़े, 100 कोड़े।
उसामतु वला तबर्रजना, और तुम बनाओ सिंगार मत करो, तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला, जिस तरह पहली जाहिलियत के बनाओ सिंगार की तरह, यानी उस तरह मत मत फिर। अलमुदर्रिसु या अहमदु, ए अहमद, लब्बैक या उस्ताजु, लब्बैक ए उस्ताज। अलमुदर्रिसु अतजलिसु फिल फस्ल हाजल जुलूसा, क्या तुम क्लास में इस तरह बैठते हो? इजलिस बैठो, जिलसत्ता तालिबिन इल्मी, तालिब इल्मी, एक तालिब इल्म की तरह बैठो। हाँ अहमदु, ठीक। जिस तुम तरह क्लास में तालिब इल्म बैठो। तुम क्लास में इस तरह बैठते हो। ठीक है। जी, एक तालिब इल्म की तरह बैठो। एक तालिब इल्म की तरह बैठो। अहमदु समअन व त्वाअतन, मैंने सुना और अताअत की। अलमुदर्रिसु अल आना उमली, अब उमली में इमला कराता हूँ। अलैकुम, तुमको, कलिमातिन, कुछ कलिमात की, मिनद दर्स से। इमलाअन, ये इमलाअन भी मस्तर हो जाएगा ना, उमली हाँ फेल है उस ना। इमला। फक्तुबू, बस उसको लिखो। उसामा तो महलन या उस्ताजु, अ, ठहरिए महलन, उस्ताद, ठहरिए, रुकिए। रुकिए, रुकिए या उस्ताज। लम्मा नस्तइद, हम अभी तैयार नहीं हैं। हम अभी अभी तैयार नहीं हैं। अभी हम तैयार नहीं। सही। तो ये हमारा सबक था, इसमें जो है जो आए हैं उसको हम देख लेते हैं, जो मफूल मुतलक आए हैं। बाकी एक्सरसाइज को हम जो है वो कल कर लेंगे। इसमें जो है ये मफूल हैं कुछ जो सबक में आए हैं। कुदूमन जो है इसमें मफूल मुतलक है। ठीक है। और ये क्या कर रहा है, ये जो है जो काम है उसकी नोयत को बयान कर रहा है। इगलाकन जो है ये भी सबक में आया था, और ये ताकीद के लिए आया है क्योंकि ये फेल का बाब था। ये इसका फेल मौजूद था, तो जब फेल का जो है वो मस्दर आ जाता है तो वो ताकीद के लिए होता है। तो ये इगलाकन ये यहाँ पे ताकीद के लिए आया था। उसके बाद कुल्ला, कुल्लत तखफीफी, कुल्ला जो है ये मस्दर की तरफ मुदाफ है, तो ये जो है नायब मस्दर हो जाता है, नायब मस्दर हो जाता है। तो ये जो है ये बन जाता है उसका, कह ले के मफूल मुतलक बन जाता है। बादा भी जो है मस्दर की तरफ मुदाफ है, मुदाफतुन इलल मस्दरी, मस्दर की तरफ मुदाफ है। ठीक है। तो ये जो मफूल मुतलक बन जाते हैं उसके नायब होते हैं, क्योंकि मुदाफ ये है, मुदाफ इलैह खुद मजरूर होता है, मस्दर यहाँ पे खुद मजरूर है। तो मस्दर तो जो है वो मफूल नहीं बन सकता, तो फिर उसका जो नायब है उसी को ही हम जो है वो मफूल मुतलक मान लेते हैं। ज्यादातन, तफीफतन। ठीक है, थोड़ा सा बढ़ाओ। सर, हमने तो ये भी पढ़ा है ना कि तमीज हमेशा मंसूब होता है। त, सर, क्या चीज? तमीज जो है वो हमेशा मंसूब होता है। हाँ, तमीज तो अभी आई नहीं, तमीज तो इसमें है ही नहीं अभी। सर, आ रहा है इधर ना, हाँ अभी हाँ दर्स में गुजरा है। ये हाँ मैं जी हाँ, हाँ जी हाँ जी ठीक हो गया। जल्दतिन में आया, हाँ जल्दतिन हाँ जी आ गया तो वो मजरूर है, फिर भी हाँ जी। उसको तमीज ही कहते हैं। वो तमाम नुहात जितने भी है वो सब मुजाफिले मुरक्कब को ये इसको मुरक्कब तौकीदी भी के यानी मुकय्यद ये होता है। ये वो ये मुकय्यद जो ये है ना वो तो रूप में वाहिद में आता है ना सर। ये अब थोड़ा सा सब्र कर लें। ठीक है। अगला सबक मेरे ख्याल में वो इसी के मुतल्लिक ही है। एक दो सबक ही रह गए हैं, तमयीज का हमारा सबक आने वाला है।
ٹھیک ہے، میرے خیال میں 29واں سبق ہے شاید، یہ 30واں سبق ہے جو کہ صرف تمییز کے ہی بارے میں ہے. ٹھیک، 30واں سبق ہے. 30واں سبق جو ہے وہ تمییز کی جتنی بھی قسمیں ہیں وہ ساری کی ساری ہم جو ہے وہاں پڑھ لیں گے. اچھا جی، یہ 30واں سبق ہے. تو یہ 28واں چل رہا ہے. جیسے یہ ختم ہوتا ہے تو انشاءاللہ اس کے بعد جو ہے 29واں اور پھر 30واں، اس میں تمییز کی ساری قسمیں آ جائیں گی کہ تمییز کیسے کیسے ہوتی ہے. تو یہاں پہ ہم یا مفعول پڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو مفعول مطلق کی بات ہو رہی ہے تو یہ نائب اس کو ہو کے یہاں پہ اس کا مفعول بن جاتا ہے. زیادتاً جو ہے یہ بھی کام کی نوعیت کے بارے جو ہے وہ بارے میں ہے. تھوڑا سا بڑھاؤ زیادہ کرو تو کام کی نوعیت کو جو ہے وہ بیان کر رہا ہے. قرأت الدرس الجدیدہ قراءت تعینی، تو قراءت تعینی یہ عدد کو ظاہر کر رہا ہے 2 بار. تو عدد کے بیان، عدد کو ظاہر کرنے کے لیے جو ہے قراءت تعینی آیا اور یہ مفعول مطلق ہے. شرحن بھی جو ہے مفعول مطلق ہے کیونکہ اس کا فعل آیا تھا وہاں پہ. جب فعل کا مصدر آ جاتا ہے تو وہ پھر مفعول مطلق ہو جاتا ہے. اور یہ بھی جو ہے وجیزن، ٹھیک ہے، مختصر تشریح، تو یہ پھر بیان کی جو ہے نوعیت کے لیے آ رہا ہے. زیادتاً تخفیفتاً، ٹھیک ہے، تھوڑا سا زیادہ، تو کام کی نوعیت کے بارے میں کہ تھوڑا سا زیادہ. یہاں پہ شرحن وجیزن مختصر تشریح، تشریح کی نوعیت کے بارے میں آ رہا ہے کہ ٹھیک ہے مختصر تشریح. تو اس وجہ سے یہ اس کا جو بیان ہے اس کی قسم کے بارے میں آ رہا ہے. شرحن مفصلا، شرح کی جو ہے وہ بارے میں ہے. یہ مصدر ہے، مفعول مطلق ہے کیونکہ اس کا فعل جو ہے وہ اس میں موجود تھا. اور یہ کیا کر رہا ہے، یہ تفصیل بیان کر رہا ہے، اس کی بات کی نوعیت کو بیان کر رہا ہے کہ تفصیلی تشریح. تقلیماً یہ اس کا مصدر موجود تھا، اس کا فعل موجود تھا تو یہ مصدر جو ہے یہ اس کا بن جائے گا، مفعول مطلق بن جائے گا. ترتیلاً اس کا بھی فعل موجود تھا تو یہ بھی مفعول مطلق بن جائے گا. اور یہ جب فعل کا جو ہے مصدر ہوتا ہے تو وہ تاکید کے لیے استعمال ہوتا ہے. تقلیماً کا مصدر موجود تھا تو تقلیماً یہاں پہ تاکید کے لیے آ گئی. ترتیلاً کا مصدر موجود تھا تو ترتیلاً بھی یہاں پہ تاکید کے لیے آ گئی. تسلیماً کا بھی مصدر موجود تھا تو تسلیماً بھی یہاں پہ تاکید کے لیے آ گئی. سبن کا بھی مصدر موجود تھا، وہ فعل موجود تھا تو یہ بھی تاکید کے لیے آ گیا. شکن کا بھی فعل موجود تھا تو یہ بھی تاکید کے لیے آ گیا. قولن سدیدن، سیدھی بات، تو بات کی نوعیت بیان ہو رہی ہے تو لی بیان نوعین، ٹھیک ہے، بات کی نوعیت جو ہے اس کو ظاہر کر رہا ہے. فوزن عظیمن، ٹھیک ہے، تو یہ بھی مصدر معول ہے. اس سے پہلے فعل اس کا موجود تھا، اور مصدر معول کیا گیا، مفعول مطلق ہے، اس کا پہلے فعل موجود تھا تو فوزن عظیمن یہ اس کی نوعیت کو بیان کر رہا ہے. تبرجل جاہلیاتی، ٹھیک ہے، تو یہ بھی اس کی نوعیت کو بیان کر رہا ہے. میتا جلدتن، میتا مضاف ہے اور یہ عدد ہے، ٹھیک ہے، تو اس وجہ سے یہ مصدر کا عدد ہے. ٹھیک ہے، اس کا مدود مصدر ہونا ضروری ہے، اس کا جو مدود ہے وہ مصدر ہونا ضروری ہے. تو یہ مصدر کا مدود ہے تو اس لیے یہ مصدر کے قائم مقام ہو جائے گا، ڈپٹی ہو جائے گا، نائب ہو جائے گا. تو میت آ جائے یہاں پہ اس کا وہ ہو جائے گا، مفعول مطلق ہو جائے گا. حاضل جلوسہ اسم الاشارہ ہے
تو حاضہ مبدل ہو جائے گا، الجلوسہ بدل ہو جائے گا، تو حاضہ جو ہے وہ اس کا نائب الفاعل، نائب المصدر ہو جائے گا، اور نائب المصدر ہو کے یہ اس کا مفعول بن جائے گا۔ مفعول جو ہے کون سا بنے گا؟ مفعول اس کا جو مفعول مطلق بن جائے گا۔ جلسہ، اس سے پہلے اجلس آیا تھا، اس کا فعل موجود تھا، ٹھیک ہے، اس کا فعل موجود تھا جملے میں، تو یہ جلسہ مفعول مطلق ہو گیا۔ جلسہ طالب علم، طالب علم کی طرح بیٹھو، تو یہ بھی نوعیت کو بیان کر رہا ہے۔ سمعن و طاعتن، تو ٹھیک ہے، تو یہ بھی مفعول مطلق ہے، ان کا جو ہے وہ فعل جو ہوتا ہے حذف ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ اپنے فائل، اپنا جو فعل ہوتا ہے اس کے نائب ہوتے ہیں، فعل ان کا حذف ہوتا ہے، تو یہ اپنے ہی فائل کے پھر یہ نائب کے طور پہ آتے ہیں۔ املن، اس کا وہاں پہ فعل موجود تھا، ٹھیک ہے، تو اس لیے یہ تاکید کے معنی میں آیا ہے۔ محلن، یہ اس کا فعل جو حذف ہے، جب فعل حذف ہوتا ہے تو یہ اپنے فعل کے نائب کے طور پہ آتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ مصدر، یہ مفعول مطلق ہو جاتے ہیں۔ یہ سبق تھا ہمارا، باقی اس کی ایکسرسائز ہے، انشاءاللہ اس کو ہم تسلی سے کریں گے ایک ایک چیز کو، تاکہ یہ ہے نا اچھے طریقے سے ہو جائے۔ یہ کافی اہم جو ہے یہ سبق ہے۔ پھر اس کے بعد 30واں سبق ہے میرے، یہ 29واں ہے، 29واں بھی چھوٹا سا ہی ہے، تو اس کے بعد 30واں سبق جو ہے یہ آگے پھر تمییز کے بارے میں آ جاتا ہے، یہ پھر سارے کے سارا تمییز ہی ہوتی ہے، اس میں اس کی جتنی بھی قسمیں ہیں، تمییز ذات ہوتی ہے، عدد ہوتی ہے، پیمائش ہوتی ہے، ناپ ہوتا ہے، وزن ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لفظ کم کے ساتھ یہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد یہ ساری آگے اس کی کتنی قسمیں آ رہی ہیں، تمیز، تمیز وہ نسبت والی بھی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو یہ تمیز کے اشارے کا سارا انشاءاللہ آگے تفصیل سے آ جائے گا۔ جی کوئی بات ہے پوچھنے والی؟ چلیں اس کو ختم کرتے ہیں، انشاءاللہ کل جو ہے اس کی ایکسرسائز کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام وعلیکم ورحمۃ السلام اللہ۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔